बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। पंजाब के वजीर तालीम राना सिकंदर हयात ने अपने फेसबुक अकाउंट के ज़रिए आज एक अनाउंसमेंट की है। वो अनाउंसमेंट पंजाब के पढ़े लिखे नौजवानों के लिए एक बहुत इम्पोर्टेंस रखती है, जिसमें उन्होंने कहा है कि आज 12,500 स्कूल टीचर इंटर्न्स की भर्ती के लिए सूबाई काबीना ने बाकायदा इजाजत दे दी है। इस पोस्ट में उन्होंने बताया है कि पर मंथ स्टाइपेंड जो इन 12,500 भर्ती होने वाले STIs असातिज़ा को दिया जाएगा वो 45,000 पर मंथ होगा। ये राना सिकंदर हयात साहब ने आज ये अभी जिस वक्त मैं ये वीडियो बना रहा हूँ 9:35 है 16 जनवरी, तो अब से 9 घंटे पहले ये उनके अकाउंट पे पोस्ट मौजूद है। राना सिकंदर हयात का ये ऑफिशियल अकाउंट है। तो इसमें मैं जो चीज़ आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ वो ये करने जा रहा हूँ कि इसमें क्वालिफिकेशन क्या रिक्वायर होगी, एज लिमिट क्या होगी, भर्ती किस लेवल पे होगी, टेन्योर कितना होगा, सैलरी कितनी होगी, कैसे मिलेगी, कौन भर्ती करेगा। सबसे पहले हम देखते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया। बहुत लेंथी ये डॉक्यूमेंट है। अगर आपको ये डॉक्यूमेंट चाहिए तो इसी वीडियो के कमेंट सेक्शन में आप ये डिमांड भी कर सकते हैं। अदरवाइज डिस्क्रिप्शन में मैंने एक लिंक दिया हुआ है, आप उस लिंक पे क्लिक करके इस डॉक्यूमेंट को डाउनलोड कर सकते हैं या हमारे ऑफिशियल नंबर से भी आप ले लेंगे। ऑफिशियल नंबर व्हाट्सएप आपको अभी बता दिया जाएगा। अब देखिए इसमें एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया मेन वुमेन ट्रांसजेंडर सभी अप्लाई कर सकेंगे। मिनिमम क्वालिफिकेशन जो हाई और हायर सेकेंडरी स्कूल है उसके लिए मास्टर रखी गई है, BS या मास्टर डिग्री, MA MSc BS ऑनर रेलिवेंट सब्जेक्ट में। और प्रेफरेंस उनको दी जाएगी जिनके पास B.Ed या M.Ed होगी। अब जिसके पास M.Ed होगी ऑब्वियसली बात है कि उसको ज्यादा प्रेफरेंस दी जाएगी। किसी के पास B.Ed है तो उससे कम, किसी के पास B.Ed M.Ed दोनों नहीं है तो फिर अगर सारे ही जो एप्लीकेंट्स हैं उनके पास B.Ed M.Ed नहीं है तो फिर इक्वल वेटेज होगा। एज लिमिट 21 से 45 ईयर है और फ्रेश एक्सपीरियंस दोनों इसमें अप्लाई कर सकते हैं। प्रेफरेंस जो है ना उनको दी जाएगी जिनका कोई प्राइवेट टीचिंग एक्सपीरियंस है। आपको पता है आजकल बन जाते हैं सर्टिफिकेट। अब यहाँ पे बात लिखी हुई है रेलिवेंट सब्जेक्ट। इससे क्या मुराद होगा? रेलिवेंट सब्जेक्ट से मुराद ये है, एक स्कूल कहता है कि मुझे साइंस का बायो का बंदा चाहिए तो वो सीट एडवर्टाइज हो जाएगी। एक कहता है उर्दू का चाहिए, उर्दू का और जो मास्टर डिग्री PS डिग्री होल्डर है वो वहां पे तैनात होगा। इंग्लिश की चाहिए तो इंग्लिश वाला। तो ये कैसे पता चलेगा कि कौन से सब्जेक्ट वाले जो है वो एलिजिबल हैं, कौन से नहीं है? मैं कुछ सब्जेक्ट्स यहाँ पे बता देता हूँ। इन्हीं सब्जेक्ट्स वाले ही एलिजिबल होंगे, अदरवाइज नहीं होंगे। इनमें सबसे पहले इंग्लिश है, उर्दू है। अच्छा, साइंस में देखें बायो है, फिजिक्स है, केमिस्ट्री है, मैथमेटिक्स है, ठीक है। और कौन सी है? बॉटनी ज़ूलॉजी अगर है तो भी वो भी एलिजिबल होंगे। अच्छा, इसके साथ साथ उर्दू इंग्लिश शायद मैंने बता दी है। इस्लामिक स्टडी है, ठीक है। और पाक स्टडी वाले को शायद रख लें जनरल कैटेगरी में। तो ये मेरे हिसाब से ये सब्जेक्ट होंगे, ठीक है। अच्छा, अब देखिए एलिमेंट्री लेवल पे मिडिल स्कूलों में MA MSc BS ऑनर BA BSc भी एलिजिबल होगा। लेकिन अगेन है कि जिसके पास B.Ed है या जिसकी क्वालिफिकेशन हायर होगी वो मेरिट में टॉप पे होगा। तो इसमें मास्टर प्लस बैचलर दोनों में से कोई डिग्री है, बैचलर वाले भी एलिजिबल एलिमेंट्री लेवल पे। अगेन इसमें फ्रेश और एक्सपीरियंस अप्लाई करेंगे, एक्सपीरियंस को वेटेज ज्यादा दिया जाएगा। प्राइमरी लेवल पे आ जाते हैं, इसमें मिनिमम क्वालिफिकेशन BA BSc है, प्रेफरेंस B.Ed वालों को दी जाएगी, ठीक है। फ्रेश और एक्सपीरियंस दोनों इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो ये तो हो गया जी एज क्वालिफिकेशन, ठीक है। अब हम बात करते हैं कि हायर किसको कहाँ पे किया जाएगा। यूनियन काउंसिल बेस पे हायरिंग होगी। यूनियन काउंसिल जहाँ पे नहीं है तो MCs है, म्यूनिसिपल कॉरपोरेशंस होती हैं शहरों के अंदर, तो उसमें ये जो है वो हर MC में जो है ये भर्ती होगी। तो अगर इन केस अगर उस UC MC से बंदा नहीं मिलता तो फिर ओपनली फिर बाहर से बंदा लिया जाएगा, ठीक है। तो इसके लिए फिर बाकायदा सर्टिफिकेट दिए जाएंगे, ठीक है। यूनियन काउंसिल के जो मतलब ये है कि साफ से एड्रेस भी देखा जाएगा, डोमिसाइल का, CNIC का, या शायद सर्टिफिकेट भी डिमांड किया जाए। सिलेक्शन प्रोसेस, सबसे पहले जो हेड ऑफ इंस्टीट्यूट है वो देखेगा कि मेरे स्कूल में इस चीज की जरूरत है, स्कूल टीचर इंटर्न की जरूरत है। तो इसमें हेड और उसके 2 स्कूल काउंसिल के मेंबर ये डिसाइड करेंगे
کہ ہمیں یہ چیز چاہیے, یہ سیٹ چاہیے ہمارے پاس, اس سبجیکٹ کی یہ سیٹ ویکنٹ پڑی ہے. پھر اس کو ہیڈ جو ہے وہ ایڈورٹائز کر دے گا کہ میرے اسکول میں مجھے یہ والا STI چاہیے اس سبجیکٹ کا حامل. پھر اپلیکیشن سبمیشن کی ڈیڈ لائن دی جائے گی, اور یہ آن لائن ہی اپلائی ہوگا لنک کے ذریعے. لنک بعد میں پرووائڈ کیا جائے گا, ابھی نہیں آیا. پھر ان اپلیکیشنز کی سکروٹنی ہوگی جو بھی اپلوڈ کی گئی ہیں. تو شارٹ لسٹڈ کینڈیڈیٹ کو پھر ان میں سے جو ٹاپ میرٹ پہ ہوں گے ان کو جو ہے انٹرویو کے لیے کال کیا جائے گا. یہ یاد رکھیے گا کہ مثال کے طور پر 5 سیٹیں ہیں نا کسی اسکول کے اندر, تو 5 سیٹوں کے لیے جو ہے نا 10 لوگوں کو میکسیمم بلایا جائے گا. ٹھیک ہے, 10 سے 15 ہو سکتا ہے 20 اپلیکنٹ ہے 20 آ جائے, بٹ سلیکشن انہیں 5 کی ہوگی. ٹھیک ہے, کیونکہ اس میں انٹرویو میں ویٹیج ہمارے اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ میں برابر دیے جاتے ہیں, یعنی انٹرویو کے مارکس تقریباً برابر دیے جاتے ہیں. 5 ہیں تو سب کو 3-3, سب کو 4-4 اس پیٹرن پہ دیے جاتے ہیں. تو ہوپ فلی اس بار بھی ایسا ہی ہوگا. تو یہ اب ریس ہے آپ کی میرٹ کی, تو جو میرٹ پہ آئے گا تو اس کی بھرتی ہوگی. ٹھیک ہے, انٹرویو کی ڈیٹ بھی اناؤنس کی جائے گی باقاعدہ, اور اس کے بعد جو ہے وہ ہائرنگ ہوگی. اب اگلا ہم دیکھتے ہیں کہ کمیٹی میں کون کون ممبر ہوں گے جو ہائر کریں گے, جو رکھیں گے. سب سے پہلے اس اسکول کا ہیڈ, اس اسکول کا AEO, اگر ہائی اسکول ہے تو ڈپٹی ڈسٹرکٹ ایجوکیشن آفیسر, اور اس کے بعد 2 اسکول کونسل کے ممبران. یہ ٹوٹل جو ہے کمیٹی کے ممبر ہوں گے. اب ہم یہ دیکھتے ہیں, بڑی امپورٹنٹ بات ہے کہ ایجوکیشنل کوالیفیکیشن میکسیمم مارکس. ٹھیک ہے, کہ کتنے % پہ آپ کو جو ہے وہ ویٹیج آپ کا کتنا ہوگا. ماسٹر بیچلر, ماسٹر کے جو ہے وہ ٹوٹل 40 مارکس ہیں, MPhil PhD کے نہیں ہیں بھائی. ٹھیک ہے, بیچلر کے 55 نمبر ہیں. اگر کسی کے 90% یا اس سے ابو ہیں, ٹھیک ہے, سیمیسٹر سسٹم میں یا اینول میں 80% سے اوپر ہیں, تو اس کو پورے 40 دیے جائیں گے. ٹھیک ہے, اور بیچلر میں ہیں اسی طرح سیم, تو اس کو 15. 80 سے 90 کے بٹوین ہیں سیمیسٹر میں, یا 70 سے 80 کے درمیان ہیں اس میں اینول سسٹم میں, تو 36 دیے جائیں گے. اسی طرح 70 سے 80 ہیں سیمیسٹر میں, اور اینول میں 60 سے 70 ہیں. ٹھیک ہے, تو پھر اس کو 32. اچھا, اسی طرح اگر 60 سے 70 سیمیسٹر میں ہیں تو 28, یا 50 سے 60 اینول میں ہے تو 28. 50 سے 60 سیمیسٹر میں ہے, یا 40 سے 50 اینول میں ہے تو 24 مارکس دیے جائیں گے. یہ 5 لیول جو ہے وہ بنائے گے. اب اس سے کم جس کے ہوں گے تو صاف ظاہر اس کو 24 ہی ملیں گے. اسی طرح BS کے ہیں تو یہ BS کے بھی لکھے ہوئے ہیں کہ BS کے کتنے, یہ ساری چیز سب کے لیے ہیں. 90% سے اوپر والوں کے 40 میں سے 40, 15 میں سے 15, یا اینول میں 80% سے اوپر. اسی طرح BS میں بھی ایسے ہی ہوں گے پورے مارکس, یہی پرسنٹیج پھر بنتی جائے گی. انٹرمیڈیٹ میں دیکھیں 90% سے اوپر والے, BS میں تو سیمیسٹر سسٹم ہی ہوتا ہے, تو انٹرمیڈیٹ میں اینول ہوتا ہے, تو 80% سے اوپر والے 15, 70% سے اوپر والے 70 سے اوپر اور 80 سے بلو 13.5, 60 to 70 12, اور 50 to 60 10.5, اور 40 سے 59 مارکس ہوں گے. سیم اسی طرح میٹرک کے ہیں, بالکل سیم. ٹھیک ہے, کیونکہ میٹرک اور انٹرمیڈیٹ کے 15. اگر کسی کے پاس یہ کوالیفیکیشن ہے, B.Ed ہے تو اس کو 10 نمبر ملیں گے. M.Ed ہے, B.Ed M.Ed ہے تو اس کو 10 مارکس ملیں گے. ٹھیک ہے, یعنی یہ فکس ہیں, اس میں کوئی پرسنٹیج کی بات نہیں ہے. ٹیچنگ ایکسپیرینس فریش کو بھی انکریج کیا جاتا ہے, لیکن پریفرنس دی جائے گی اگر 2 بندے ہیں, ایک کے پاس ٹیچنگ ایکسپیرینس ہے 3 سال کا 4 سال کا, تو اس کو زیادہ پریفرنس دے دی جائے گی, اس کو سلیکٹ کیا جائے گا. اب ہے انٹرویو کے مارکس, یہ سب کو برابر دیے جائیں گے, یہ میں بتا رہا ہوں پہلے. ٹھیک ہے, 3 یا 4 ایک ہی فگر جو ہے سب کے لیے ہوگی, یہ میں بتا رہا ہوں پہلے آپ کو. تمام صوبوں, تمام اضلاع میں اس کے لیے ٹرمز اور کنڈیشنز ہوں گی. یہ میں سکپ کر رہا ہوں, یہ تو اللہ تعالیٰ جب آپ میں سے خوش قسمتوں کو سلیکٹ کریں گے تو اس کے بعد ہوں گے کہ ان چیزوں کو میں سکپ کر رہا ہوں. اٹینڈنس آپ کی ہوگی, اٹینڈنس آپ کی چیک کی جائے گی. اب یہ امپورٹنٹ بات, منتھلی سٹائپنڈ آپ کا کتنا ہوگا؟ یہ 38,000 پرائمری ٹیچر کا ہر مہینے کا, ایلیمنٹری والے کا 40,000, ہائر سیکنڈری والے کا 45,000. ٹھیک ہے, تو یہ 9 منتھ کے لیے ہوگا. یہ آپ کا ٹینیور کتنے منتھ کا ہوگا؟ 9 منتھ. ٹھیک ہے, میکسیمم 9 منتھ کے لیے, 9 ماہ کے لیے آپ کو سلیکٹ کیا جائے گا اس میں STI کے طور پر. اس کے بعد یہ کچھ جنرل ہیں چیزیں ہیں. اب یہ دیکھیں, یہ لیٹر آف ایگریمنٹ, یہ ساری چیزیں آپ کو ابھی آئی تھنک سو کہ ضرورت ان کی نہیں ہے.